असलम हनीफ द आवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। बधाई हो आईजी साहब, मैं दिल की गहराइयों से आपको मुबारकबाद पेश करता हूं कि अब तो सिंध पुलिस ने इतनी तरक्की कर ली है कि सिंध पुलिस में जो है लेस्बियन की मौजूदगी का भी इंकशाफ हुआ है। आया इसे पुलिस की तरक्की की मेराज करार दूं या कि फिर पस्ती की इंतहाई निचली तरीन सतह कहूं? इस पर आगे चलकर मैं अपने प्रोग्राम में तफसील से बात करूंगा। और साउथ डिस्ट्रिक्ट की इन्वेस्टिगेशन की जो खातून एसएसपी की पोस्ट आखिर क्यों खतरे में पड़ चुकी है, और ये गिलगित बल्तिस्तान में क्या हुआ, यानी 81 एसपीज की जो है इंतहाई खामोशी के साथ चोर रास्ते से जो है उनकी भर्तियां कर ली गई, जिसमें सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब को भी शामिल किया गया है। इसकी हकीकत क्या है, इस पर भी प्रोग्राम में बात करेंगे। गर्चे आज के हमारे प्रोग्राम का असल मौजू जो है वो कश्मीर का एक अफसोसनाक वाकया था, लेकिन प्रोग्राम चूंकि तवील हो जाएगा, इस पर मैं कल अपने प्रोग्राम में तफसील से बात करूंगा। आज के प्रोग्राम में जो है कोरंगी के एसएसपी की तब्दीली की अंदरूनी कहानी भी शामिल है। हम शुरू करते हैं अपने टॉप स्टोरी से, उस स्टोरी से कि जिस पर मुझे खुद सिंध पुलिस के सरबरा यानी अपने कमांडर को जो है बधाई देना पड़ी। उन्हें मुबारकबाद देने को दिल चाहता है कि उनकी मौजूदगी में सिंध पुलिस कितनी तरक्की कर रही है। सिंध पुलिस इस वक्त हवाओं में उड़ रही है। गरचे इसमें मैं नहीं समझता हूं कि खुद काबिल एहतराम जो है मेरे कमांडर का कोई बिलवास्ता या बराह रास्त किरदार हो सकता है, क्योंकि उन्हें खुद एक बिगड़ी हुई लंगड़ी लूली पुलिस मिली थी जिसकी वो इस वक्त सरबराही कर रहे हैं। इतनी लंगड़ी लूली और पस्ती में गिरी हुई पुलिस के अब इंकशाफ ये हुआ है कि अब वहां पर जो है लेस्बियन का भी पता चल गया है। ये खुद एक रिपोर्ट हुई है किसी फोरम पर कि एक खातून पुलिस अफसर ने अपने कस्टडी में मौजूद एक लड़की के साथ जो है रात भर जो है वो नाजीबा हरकत करती रही, जो कि लेस्बियन या हम जिन्स परस्ती के जो है वो ज़मरे में आती है। और उस लड़की ने जो है ये तमाम तर जो है वो इंकशाफ एक एनजीओ के सामने किया, और ये इस वक्त रिकॉर्ड का हिस्सा बन चुका है। गर्चे मेरे पास नाम जो है उस खातून पुलिस अफसर का भी है, उस लड़की का भी है, लेकिन मैं किसी वजह से जो है उसे फिलहाल अभी शामिल नहीं करूँ। वो है, अगर आईजी गुलाम नबी मेमन इस पर बाज़ाब्ता कोई इंक्वायरी करने का इरादा रखते हैं तो वो अपने डीआईजी राब्ता करके उनसे जो है ये तमाम अहम तरीन मालूमात हासिल कर सकते हैं। ये बाज़ाब्ता एक अफसोसनाक वाकया जो है ये कराची पुलिस में रूनुमा हुआ हम जिन्स परस्ती का, यानी कि लेस्बियन का जो है ये इंकशाफ हुआ है सिंध पुलिस में, कि सिंध पुलिस में अब जो खातून पुलिस अफसरान हैं उनमें ये मर्ज भी जो है ये पैदा हो चुका है, और इसके बढ़ने का भी इंकशाफ है अगर इसे बरवक्त रोकने की कोशिश नहीं की गई। नाज़रीन, खातून एसएसपी इन्वेस्टिगेशन जायदा परवीन की पोस्ट खतरे में पड़ चुकी है। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो रिपोर्ट इनसे मुताल्लिक भिजवाई है वो रिपोर्ट भी बड़ी चौंका देने वाली है। रिपोर्ट कुछ इस तरीके से है कि ये सिर्फ 4 महीनों की जो इनकी कारकर्दगी है, यानी कि 1 जनवरी 2023 से 16/4/2023 यानी 16 अप्रैल तक साउथ के अंदर जो अहम तरीन केसेस हैं उनकी कुल तादाद 25 है। ये अहम तरीन केसेस क्या है? डकैती, रोबरी है, इस किस्म की वारदातें हैं। उसमें से सिर्फ 4 मुकदमात जो है वो ट्रेस हो चुके हैं, जिसमें मुल्जिमानों की गिरफ्तारी अमल में लाई जा चुकी है। ये 4 वो मुल्जिमान पकड़े गए जो कि या तो मुकाबले में जख्मी हो गए थे या फिर ऑपरेशन की पुलिस ने जो है पकड़ कर जो है इन्वेस्टिगेशन के हवाले किए हैं। इससे ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन की कोई कारकर्दगी नहीं है, जबकि खुद साउथ ही में जो है नाकिस तरीन इन्वेस्टिगेशन करने की पादाश में जो है वो पहले ही गिजरी, क्लिफ्टन, बोर्ड बेसन, दरख्शां के जो है एसआईयूज को जो है
سسپینڈ کر دیا گیا ہے. ان پر یہ الزامات لگائے گئے تھے کہ انہوں نے جو ہے تفتیش میں جو ہے وہ مجرمانہ غفلت و لاپرواہی کا مظاہرہ کیا. لیکن اب یہ بات تفتیش میں تحقیقات کے دوران سامنے آئی. خود اعلیٰ افسروں پر، ڈی آئی جی ساؤتھ عرفان بلوچ پر، اور خود ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید علاموڈو پر، اور خود آئی جی سندھ پر بھی یہ بات اب راز جو ہے فاش ہو گیا کہ اس میں تمام تر جو ناقص جو کارکردگی ہے وہ ان ایس آئی سے زیادہ جو ہے اس کی بالواسطہ یا براہ راست ذمہ دار جو ہے وہ زاہدہ پروین ہے. کیوں زاہدہ پروین جو ہے وہ دلچسپی نہیں لے رہی ہے. بہت ہی کم وقت جو ہے وہ اتنے اہم ترین مقدمات پر صرف کرتی ہے. وہ اپنے بڑے افسروں کو بھی مبینہ طور پر خاطر میں نہیں لاتی ہے. اس قسم کی شکایتیں جو ہے وہ ان سے متعلق پائی جاتی ہے ان کے بڑے افسروں میں. اس کے علاوہ جو ہے کرپشن کا جو ہے ایک بازار جو ہے وہ اس وقت ساؤتھ انویسٹیگیشن میں گرم ہے. کوئی ایک بھی کیس جو ہے اس کا چالان جو ہے وہ رشوت لیے بغیر، وہ بھی بھاری رشوت جو ہے دیے بغیر جو ہے وہ چالان نہیں ہوتا. کورٹ میں اس کو سبمٹ نہیں کیا جاتا ہے. ایس پی کی جانب سے پرمیشن نہیں دی جاتی جب تک کہ اس کا باقاعدہ معاوضہ جو ہے وہ ادا نہیں کیا جاتا. اس قسم کی شکایتیں ملی جس کی وجہ سے جو ہے وہ انویسٹیگیشن کا جو ہے وہ بیڑا غرق ہو گیا ساؤتھ میں. اور اب یہ فیصلہ جو ہے اصولی فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ زاہدہ پروین کو ہر حال میں جو ہے وہ یہاں سے تبدیل کرنا ہے. تبدیلی کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. یہ 1-2 دن میں جو ہے ان کے ٹرانسفر کا پروانہ جو ہے وہ جاری کیے جانے کا امکان ہے. یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا کہ ان کی موجودگی میں اس وقت میں نے بتایا نا 25 اہم ترین مقدمات جو ہے وہ سڑ رہے ہیں جس میں کوئی تفتیش نہیں ہو سکی، نہ ہی اس میں ملوث کسی ایک بھی ملزم کو جو ہے ابھی تک اس کی گرفتاری عمل میں لائی جا سکی ہے. یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا. اس سے قبل کے پروگرام کے میں اگلے خبر کی جانب بڑھوں. جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں چاہتے ہیں کہ حق کو ادا کر چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں. کورنگی کے ایس پی ساجد عامر صدرالزئی اور خود طارق نواز کی میوچل ٹرانسفر کا معاملہ کیا ہے؟ اس سلسلے میں پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا کہنا ہے کہ اگر اس موقع پر یہ کہا جائے کہ کورنگی کے ایس پی ساجد عامر صدرالزئی نے ڈاکوؤں کے آگے گھٹنے ٹیک دیے ہے، ان سے مبینہ طور پہ اپنی شکست کا اعتراف کر لیا ہے تو غلط نہیں ہوگا. یعنی کورنگی میں ریکارڈ تعداد میں جو ہے ڈاکہ زنی کی وارداتیں بڑھ چکی ہیں اور پولیس جو ہے ان تمام وارداتوں کو روکنے میں بہت ہی بری طریقے سے ناکام ہے. اور روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ کورنگی کے ایس پی کی جو ہے وہ ساجد صدرالزئی کی جو ہے وہ ہر فورم پر، چاہے ان کا ڈی آئی جی ہو، چاہے ان کا ایڈیشنل آئی جی ہو یا آئی جی ہو، ہر طرف سے جو ہے وہ ان سے جواب طلبیاں ہی ہوتی رہی، جس کی وجہ سے وہ اتنے دل برداشتہ ہو گئے تھے کہ انہوں نے جو ہے اپنے جو چاہنے والوں سے جو ہے رابطے شروع کر دیے کہ خدا کے واسطے اسے اس موت نگر سے نکالو. یہ تو آگ کا دریا ہے جہاں پر آپ لوگوں نے مجھے بٹھا دیا، میں یہاں پر مزید جو ہے صرف نہیں کر سکتا، لہذا مجھے کہیں بھی اور پھینک دو، میں یہاں پر جو ہے ایک دن بھی مزید جو ہے وہ ایس پی کی حیثیت سے اپنے فرائض سر انجام نہیں دے سکتا. پہلے تو انہوں نے یہ اس خواہش کا اظہار کیا کہ انہیں دوبارہ جو ہے ایسٹ کا ایس پی لگا دیا جائے، لیکن انہیں چاہنے والوں نے یہ کہا کہ فی الحال وہاں جو موجود ہے ایس پی انہیں چھیڑنا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. لہٰذا اگر تم یہاں سے جانا چاہتے ہو تو تمہیں سی ٹی ڈی بھیج دیتے ہیں. اور سی ٹی ڈی کے جو ایس پی ہیں طارق نواز، جن کا پہلے بھی ایک بار یہاں ٹرانسفر ہو چکا تھا لیکن بعد میں الیکشن کی وجہ سے ان کا ٹرانسفر کینسل ہو گیا تھا، لیکن جب دوبارہ ٹرانسفر ہونے کی کوشش کی تو اس دوران جو ہے ساجد عامر صدرالزئی کہیں سے اٹپ کے، اور اس وجہ سے جو ہے طارق نواز کی پوسٹنگ جو ہے وہ التوا کا شکار ہو گیا، سی ٹی ڈی میں انہیں بھیج دیا گیا تھا. اب آ کر جو ہے خود ساجد عامر صدرالزئی کو سی ڈی ٹرانسفر کر دی اور ان کی جگہ پر جو ہے یہ طارق نواز کو جو ہے وہ کورنگی کا ایس پی لگا دی گیا. تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس پوسٹنگ کا صحرا جو ہے وہ طارق نواز کے سر نہیں بلکہ یہ ساجد عامر صدرالزئی کی جاتا ہے کہ انہوں نے اپنی جان جو ہے وہ کورنگی
टाउन से छुड़वाने के लिए ही हाथ पांव जोड़े थे अपने चाहने वालों के कि खुदा के लिए मुझे इस मौत नगर से निकालो। मैं इसे कंट्रोल करने में पूरी तरीके से जो है वो कोशिशों के बावजूद नाकाम हो चुका हूं, लिहाजा अब मुझे मजीद यहाँ पर एक दिन भी नहीं रहना है। लिहाजा ये उनकी ख्वाहिश पर, उनकी दरख्वास्त पर, उनकी फरमाइश पर जो है वो उन्हें यहाँ से तब्दील किया गया है। तारिक नवाज जो हैं ये भी बहुत ही दलेर किस्म के एक फरशनास SSP बताए जाते हैं। इनका शुमार बहुत ही कराची के तजर्बाकार अफसरों में होता है और इनको ये भी एजाज़ हासिल है कि मुश्ताक मेहर साबिका IG के जो लाडले PSO थे, कौन अपने अदनान, उनके खिलाफ जो एक इंक्वायरी हुई थी खुद DIG आमिर फारूकी के होते हुए, तो उस कमेटी, जिस कमेटी ने इंक्वायरी की थी, उस कमेटी में तारिक नवाज भी शामिल थे और तारिक नवाज ने भी उस वक्त इंसाफ और कानून से काम लेते हुए जो इल्ज़ामात उस पर आए थे अदनान पर, वो तमाम तर इल्ज़ामात को जो है उस इंक्वायरी का हिस्सा बनाकर जो है रिपोर्ट भिजवा दी थी अपने DIG को और उन्होंने अपनी रिपोर्ट में ये सिफारिश की थी कि अदनान रफीक जो है वो उन्हें डिसमिस फराहम सर्विस कर दिया जाए। तो ये इनका एक एजाज़ है, इसलिए मैं उसे भी यहाँ बयान करना ज़रूरी था। अब उन्हें जो है वो कुरंगी का SSP लगा दिया। देखते हैं कि वो जो है ये डाकाज़नी और लूटमार की बढ़ती हुई वारदातों को किस तरीके से कंट्रोल करने में कामयाब होते हैं। अब गिलगित बल्तिस्तान में क्या कारीगरी हुई है, क्या एक नई एक तारीख रकम की गई है 2 नंबरी की, यानी कि 81 SPs जो है वो भर्ती कर लिए गए हैं। पता नहीं कौन सा इनका मयार था, कौन सा क्राइटेरिया था कि इनको छान कर जो है ये 81 पुलिस अफसरान जो है वो SP ग्रेड 18 के इन्होंने चोर रास्ते से जो है भर्ती कर लिए। अब इसमें 81 में जो सिंध के 2 अफसरों को शामिल किया। 2 नाम सिंध के हैं, एक तो आसिम अली भुट्टो है और एक मोहम्मद अली है। और मजे की बात है कि गिलगित बल्तिस्तान के कोर्ट पर ये भर्ती हुए हैं। गिलगित बल्तिस्तान के जो है वो सिर्फ 7 हैं, 7 उम्मीदवार हैं 81 में से। सबसे ज्यादा उम्मीदवार जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के हैं, यानी कि 45, 81 में से 45 यानी कि 50% से भी ज्यादा जो है उनका ताल्लुक जो है खैबर पख्तूनख्वा से है। बलोचिस्तान से 16 और पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे जो है पंजाब से सिर्फ 11 उम्मीदवारों को शामिल किया गया है। इस वक्त आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं इनके नामों की लिस्ट है, ये तमाम पूरे पाकिस्तान से है, लेकिन सिंध से सिर्फ 2 को शामिल किया गया है और सबसे ज्यादा बलूचिस्तान से। ये क्या 2 नंबरी है, कौन सा कायदा है और कौन सा कानून है, इसमें दमड़े किसने लिए हैं? क्या ये खैबर पख्तूनख्वा की जो ब्यूरोक्रेसी थी, यानी इमरान खान की जो साबिका प्रिंसिपल थे, ये उनका कारनामा है, ये किसका कारनामा है? एक सेकंड। मुझे तो ऐसा लगता है कि ये जो साबिका प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे इमरान खान के, आजम खान की टीम जो है वो लग ये रहा है कि वो मुबैना तौर पर इस तमाम तर मामले में किसी न किसी तरीके से मुलव्विस नजर आती है। यही वजह है कि सबसे ज्यादा उम्मीदवार जो है उनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, यानी 45 उम्मीदवारों को जो है वो डायरेक्ट SP भर्ती किया गया है। मुझे नहीं मालूम कि इससे कबल पहले तो DSP डायरेक्ट भर्ती हुआ करते थे, पंजाब से भी, खैबर पख्तूनख्वा से भी, बलूचिस्तान से भी और खुद सिंध से तो बहुत ज़्यादा भर्ती हुए थे, लेकिन ये पहली मरतबा जो है वो डायरेक्ट ग्रेड 18 के SPs को बग़ैर किसी मुकाबले के, इम्तिहान के इन्हें भर्ती किया गया है। ये बात समझ से बालातर है। इजाज़त चाहने से पहले एक और अफसोसनाक वाक़या जो रूनुमा हुआ है खुद कराची में जो पेश आया है, यानी कि इरफान मुख्तार भुट्टो जो है वो स्पेशल ब्रांच में उनकी पोस्टिंग है। उनका इकलौता साहबजादा जो कि UK में ज़ेर तालीम था, पाकिस्तान आ रहा था, रास्ते में जो है वो एयरपोर्ट जाते हुए उनका एक अलमनाक किस्म का हादसा हुआ और हादसे में वो जा बहक हो गए। उनकी बॉडी जो है वो कराची पहुंचाई गई थी। तो उसके बाद जो है वो इरफान मुख्तार भुट्टो ने जो है वायरलेस कंट्रोल पर जो है ये मैसेज चलवाया था कि भाई वो उनका ये वाक़या हुआ है, तो लिहाजा उनके जो साथी है पुलिस वाले जो है वो नमाज जनाजा में जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा शिरकत करें।
لیکن افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ سوائے جو ہے خود ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ خادم حسین رند، ڈی آئی جی اسپیشل برانچ جو ہے وہ آصف اعجاز شیخ، اور ایس ایس پی ساؤتھ جو ہے اسد رضا کے علاوہ ایس ایس پی آر آر ایف جو ہے علی رضا کے علاوہ خود ان کے جو اپنے کلیگ تھے، یعنی کہ عرفان مختار بھٹو کے، جس میں خود سابق ایس ایس پی ملیر عرفان بلوچ وغیرہ شامل ہیں، وہ لوگ تو اس میں شامل تھے، لیکن مجھے انتہائی دکھ اور افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہاں پر بھی جو ہے پی ایس پی اور رینکرز کے درمیان جو ایک دیوار کھڑی ہے، وہ دیوار ہمیں صاف نظر آتی ہے، نفرتیں ہمیں یہاں بھی جو ہے وہ کھل کر سامنے دیکھنے کو مل رہی ہے کہ کسی ایک بھی پی ایس پی افسر نے جو ہے وہ اس المناک واقعے میں جو ہے خود مختار بھٹو، جو کہ خود پی ایس پی اس وقت ہو چکے ہیں، ان کا ساتھ دینے کی کوشش نہیں کی، کسی ایک نے بھی ان کا غم بانٹنے کی جو ہے وہ کوشش نہیں کی، ان کے جنازے میں بیٹے کے شرکت نہیں کی، نہ تو آئی جی سندھ کو توفیق ہو سکی، نہ ہی ایڈیشنل آئی جی کراچی کو، اور نہ ہی جو ہے وہ خود جو ہے کراچی کے تینوں زونل ڈی آئی جیز اور ساتوں جو ڈسٹرکٹ ایس ایس پی جو سوائے اسد رضا کے جو ہے باقی کسی نے بھی جو ہے ان کے بیٹے کے جنازے میں شرکت کرنے کی توفیق یا زحمت گوارا نہیں، کیونکہ ہر ایک کو پتہ ہے کہ ان عرفان مختار بھٹو کی جو مخالفت ہے وہ جو ہے وہ سندھ پولیس کے جو سابقہ گاڈ فادر اور خود بلوچستان کے جو اس وقت کے آئی جی ہیں عبدالخالق شیخ سے ان کی جو ہے وہ ایک ٹسل اور ایک ناراضگی اور ایک مخالفت چل رہی ہے، اور ان کی مخالفت کے نتیجے میں جو ہے وہ انہیں غیر قانونی طریقے سے جو ہے ریوارڈ بھی کر دیا گیا تھا، اور ان کو 1 سال تک جو ہے وہ گریڈ 17 میں بھی رہے، لہٰذا وہ اب تک جو ہے وہ مخالفتیں ان کی برقرار ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ گاڈ فادر اور عبدالخالق شیخ کی مخالفت سے بچنے کے لیے جو ہے سندھ پولیس کے آئی جی، ایڈیشنل آئی جی، وہ تینوں زونل ڈی آئی جیز اور ڈسٹرکٹ ایس ایس پی نے جو ہے وہ اس افسوسناک واقعے میں شرکت نہ کر کے اپنی اخلاقی گرتی ہوئی جو ہے اس ساکھ کا جو ہے وہ مظاہرہ کیا، وہ اخلاقی طور پہ کتنے گرے ہوئے ہیں اور کتنے تنگ نظر ہیں کہ انہیں اس قسم کے واقعے پر تو انسان تمام طرح کی جو ہے نفرتیں، مخالفتیں، دشمنیاں بلا کر جو ہے وہ انسانی ہمدردی کے ناطے جو ہے دوسرے کا غم بانٹنے کے لیے جو ہے وہ جنازے میں جو ہے وہ ضرور شرکت کرتے ہیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ غمی میں جو ہے وہ دعوت کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، خوشی میں جو ہے وہ آپ دعوت کے بغیر کسی کی گھر نہ جائیں، اور غمی میں جو ہے دعوت کے بغیر بھی جو ہے وہ آپ دشمن کے بھی گھر جا کر ان کا غم جو ہے وہ بانٹنے کی کوشش کریں۔ یہی ہمیں حکم جو ہے ہمارا مذہب بھی دیتا ہے، لیکن پتہ نہیں ہماری پولیس والوں پر جو ہے نہ تو اخلاقی قدروں کا کوئی اطلاق ہوتا ہے، نہ ہی ہمارے مذہبی جو ہے احکامات جو ہے وہ ان پر جو ہے وہ اس کا کوئی اثر ہوتا ہے، ورنہ اس قسم کی گری ہوئی حرکت میں نہیں سمجھتا ہوں کہ انہیں کرنے کی ضرورت تھی۔ لیکن پھر میں ایک بار کہوں گا سندھ پولیس کے آئی جی یعنی میرے کمانڈر کو میں مبارکباد دوں گا، انہیں میں بدائی دوں گا کہ ان کے ہوتے ہوئے سندھ پولیس نے کتنی ترقی کر لی ہے کہ اب سندھ پولیس کے اندر جو ہے افسوس کے ساتھ جو ہے وہ لیزبین کی جو ہے وہ موجودگی کا جو ہے وہ انکشاف ہوا ہے۔ بڑے یعنی کہ انوکھا قسم کا یہ بریکنگ نیوز ہے۔ اسی کے ساتھ جاتا ہوں، اللہ حافظ۔